बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए इस्लाम की शहज़ादी औरतों, 3 खूबियाँ अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब पूछा गया कि वो कौन सी 3 खूबियाँ हैं तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी ख़ातून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब कोई ख़ास खूबियाँ अल्लाह को बहुत पसंद हों तो फिर ज़ाहिर है कि वो खूबियाँ अपनाने वाली औरतें भी बेहद पसंद हैं। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। कल की औरतें कहती हैं, जी असल पर्दा तो दिल का है, बस इंसान का जहन पाक साफ़ होना चाहिए, सिर्फ दिमाग का साफ़ होना ज़रूरी है। तो मैं कहती हूँ कि जहन जितना भी पाक साफ़ हो जाए, लेकिन सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़्यादा पाक साफ़ नहीं हो सकता। पर्दे का हुक्म सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी दिया गया था। जहालियत कदीमा की तरह जहली तजदीद भी एक बार फिर बहनों की इज़्ज़त और नामूस पर ख़तरात के बादल मंडला रहे हैं। इनकी अज़मतों से खिलवाड़ करने की कोशिश हो रही है। इन्हें बरहना और नीम बरहना करके सरे बाज़ार रुसवा किया जा रहा है और एक मनसूबा बंद साजिश के तहत इन्हें जमा खाना की बजाय चिराग महफिल बनाया जा रहा है। कल तक उल्मा शराब नोशी की मगरबी होने का शिकवा ही, अब बुर्का और हिजाब भी जिद्दत की राह पर चल पड़े। हमारे यहाँ एक रिवाज बन चुका है कि अगर खुदा न ख्वास्ता किसी घर में कोई फौत की हो जाए, कोई अजीज़ रिश्तेदार या कोई करीबी फौत हो जाए, तो उसकी जुदा होने का गम हर चीज़ पर मुसल्लत हो जाता है, हत्ता कि नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दा पर भी मुसल्लत हो जाता है। और तो और औरतें अपनी पर्दों का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को बहन नमाज का ख्याल नहीं रहता। मोहतरम नाजरीन, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन के दौर में जब कोई फौत की हो जाती थी, जाहिर है कि ख़ानदान वालों के लिए ये एक बहुत ही गमज़दा सूरत हाल होती थी, लेकिन फिर भी ये गम ख़वातीन के पर्दे पर असर नहीं डालता था। फौतगी के दिन भी औरतें पर्दा का ख्याल रखा करती थीं। हर चीज़ पे गम मुसल्लत हो जाता था, लेकिन नमाज पे मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को अभी नमाज का वक्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रहती है, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते। इस्लाम की एक मुक़द्दस शहज़ादी का वाक़या है कि उसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लाम व कुफ्र के मार्के में शहीद हो गया। अब ये नेक खातून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह हाजिर हुई कि सर से लेकर पैरों तक पूरा वजूद पर्दे में ढका हुआ था। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन ये देखकर हैरान रह गए कि एक लोग थे, जवान बेटी की मौत का गम तो बड़े बड़ों को कलेजा छलनी कर देता है और वो गिरियाजारी और चीखों पुकार पे उतरते हैं। ये कैसी खातून है, कितने बड़े सदमे के बावजूद मुकम्मल पर्दे की हालत में और मुकम्मल होशो हवास में है। इतने बड़े सदमे के बावजूद ये अभी भी पर्दे में है। जिस दौर की बात है जब मुशरिकीन की औरतें अपने जवान बेटों की मौत पर ख्वानी करती थी, मातम किया करती थी और बेपर्दगी का आलम होता था। इसने एक खातून जब ये बातें सुनी कि ये कैसी औरत है कि अपने जवान बेटे की मौत पर भी परेशान नहीं और मुकम्मल पर्दे में है, तो उसने कहा, मेरे भाइयों, मेरा बेटा चला गया तो क्या हुआ, मेरा ईमान तो नहीं गया। ये थी इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियाँ जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। मोहतरम नाजरीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है वो है अपने शोहर से टूट कर मोहब्बत करना। अब एक औरत का निकाह के ज़रिए से अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए अपना आप एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है, जिससे वो जानती तक नहीं, उसे पहचानती नहीं, उसकी तबीयत का पता नहीं, उसके मिजाज का पता नहीं कि वो किस तरह का इंसान है। फिर भी निकाह के ज़रिए से वो अपने आप को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा की खातिर एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है। फिर उस शख्स की औलाद को 9 माह तक अपने पेट में रखती है, तरह तरह की अज़ियतें सहती है और मौत की सी कैफियत से गुजर कर उसकी औलाद को जन्म देती है। मौत की सी कैफियत से आने के बाद जब बच्चा पैदा होता है, फिर जब बच्चा पैदा हो जाता है तो एक माँ अपनी बिल्कुल फ़िक्र तर्क कर देती है, अपना आप भूल जाती है और उस बच्चे की तरबियत में मसरूफ़ हो जाती है। यही सोच उसके जहन में होती है कि जब ये बच्चा बड़ा होकर अच्छी खिदमत सर अंजाम देगा
تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ بچہ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے، اچھی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کرتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے اس کی ماں نے اس کی اچھی ہے جس کی وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے۔ تو کئی سال تک جب وہ ہمارے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ بالکل بھول جاتی ہے تو اس کے چہرے پر پرچھائیاں نمودار ہونے لگ جاتی ہیں۔ پھر ایسی عورت کو کئی شور یہ کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہوتی ہے، وہ جب چاہے جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ ایک شخص نے اس اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور ان سے دریافت کیا کہ حضرت کیا یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، عورت واقعی ہی مرد کے پیروں کی جوتی ہوتی ہے جو خود کو پاؤں کی مانند سمجھتا ہے۔ فرمانے لگے جو خود کو پاؤں کی جیسا تصور کرتا ہے وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھتا ہے۔ یہی عورت سر کا تاج بھی تو ہو سکتی ہے، لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود بادشاہ کی مانند سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے، جس کے ہونے کا اس کی خدمات گزار دیتی ہے، بد سے پیدا کرتی ہے اور اس کے بچوں کی تربیت کے دوران اس کے چہرے پر جھریوں کے نشان نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن مرد اس بات کو سمجھنے کی بجائے جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی تو وہ دوسری عورت کی جانب مائل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے اور اسے کانٹوں کے بستر پر سونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ تو کیا یہی انسانیت ہے؟ خدا را اللہ کی رحمتوں کی قدر کیا کرے، وہ کسی بھی شکل میں ہو، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کرے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ عورت کے اندر 3 خوبیاں اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ جب پوچھا گیا کہ اے ام المومنین، عورت کی وہ کون سی خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، تو فرمایا نمبر 1 پردہ، یعنی پردہ کرنے والی عورت اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 2 شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنا، یعنی شوہر سے بے انتہا محبت کرنے والی عورت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔ نمبر 3 اللہ کے حضور جھکنے والی عورت، نماز پڑھنے والی عورت، قیام و رکوع اور سجود کرنے والی عورت، قرآن پڑھنے والی عورت۔ آج کل کی عورت کہتی ہے جی بچے زیادہ ہیں اس لیے نماز پڑھنے کا وقت ہی نہیں ملتا، اللہ کے حضور جھکنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ تو اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، آئیے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بابرکت گھرانے کی بات کرتے ہیں۔ جنت کے سرداروں حسنین کریمین کی تربیت بھی ہو رہی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت بھی ہو رہی ہے، مہمان کھانے بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ جب رات ہوتی ہے تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سونے کے لیے بستر پر جانے کی بجائے اللہ کے حضور مصلی بچھا لیتی ہیں، قیام کرتی ہیں، رکوع کرتی ہیں اور پھر جب سجدے میں جاتی ہیں تو ایک کے بعد دوسرا سجدہ ابھی مکمل نہیں ہوتا تو صبح ہو جاتی ہے۔ تو جس عورت میں یہ 3 خوبیاں پائی جاتی ہیں ان سے فوراً نکاح کر لو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا 3 عورتیں بہت بابرکت ہوتی ہیں۔ نمبر 1 جس کے ہاں رشتہ بھیجنا اور منظور ہونا آسان ہو۔ نمبر 2 جس کا مہر بہت کم اور آسان ہو۔ نمبر 3 جس کی پہلی اولاد بیٹی ہو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پکا مسلمان بنائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 میں سے ایک